बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने फितराने के हवाले से सवाल किया है कि जो सदका फ़ितर है ये किस तरह वाजिब होता है, इसका क्या तरीक़ाकार होता है। तो देखें, सदका फ़ितर उन तमाम मुसलमान मर्द औरत पर वाजिब है कि जो साहिब निसाब हों, और सदका फ़ितर वाजिब होने के लिए ना आकिल होना शर्त है, ना बालिग होना शर्त है। लिहाजा अगर बच्चा या कोई पागल है, अगर वो साहिब निसाब हैं तो उनके माल में से उनका जो सरपरस्त है वो सदका फ़ितर अदा करेगा। और मालिक निसाब जो शख्स होता है उस पर अपना फ़ितराना भी वाजिब होता है, और अपने छोटे बच्चों की तरफ से भी उस पर सदका फ़ितर वाजिब होता है। और अगर उसकी कोई पागल औलाद है तो वो चाहे बालिग हो या नाबालिग हो, उसकी तरफ से भी सदका फ़ितर उस मालिक निसाब मर्द पर वाजिब है। अलबत्ता अगर उसका जो बच्चा है, छोटा बच्चा, वो ख़ुद साहिब निसाब है, उसकी मिल्कियत में इतना माल है कि वो साहिब निसाब है, या उसका पागल बच्चा है वो ख़ुद साहिब निसाब है, तो फिर जो मर्द है, जो उनका वालिद है, वो उन बच्चों के माल में से या उस पागल के माल में से फ़ितरा अदा करेगा। फिर उसके ऊपर अपने माल में से फ़ितरा देना वाजिब नहीं है। और मर्द पर उसकी बीवी का या माँ बाप का या छोटे बहन भाइयों का या दीगर रिश्तेदारों का फ़ितरा वाजिब नहीं है। यानी अगर वाजिब है तो वो सिर्फ़ अपनी नाबालिग औलाद का फ़ितरा वाजिब है कि उनका अदा करें, वो भी उस वक्त कि जब वो साहिब निसाब ना हो। और अगर कोई पागल औलाद है, चाहे वो साहिब निसाब है या नहीं, चाहे वो बालिग है या नहीं है, उसका भी फ़ितरा इस बात पर वाजिब है। अलबत्ता अगर पागल या बच्चे साहिब निसाब हैं तो फिर ये उनके माल में से फ़ितरा अदा करेगा। और जो इसकी आकिल बालिग औलाद है तो उसका फ़ितरा बाप पर वाजिब नहीं है। और अगर वालिद ना हो तो फिर वालिद की जगह दादा है कि वो अपने, अगर उसका जो पोता है वो नाबालिग है और साहिब निसाब नहीं है, फ़कीर है, तो फिर उनकी तरफ से भी दादा पर फ़ितराना देना वाजिब है। रही माँ, तो माँ पर अपने छोटे बच्चों की तरफ से सदका फ़ितर देना वाजिब नहीं है। इसी तरह अगर कोई शख्स जो है वो किसी सही मजबूरी के तहत रोज़ा नहीं रख सका, या माज़अल्लाह बग़ैर किसी मजबूरी के भी रोज़ा ना रखा, तो उस पर भी अगर वो साहिब निसाब है तो सदका फ़ितर वाजिब होगा। ऐसा नहीं है कि अगर रोज़ा रखा है तो तब है, रोज़ा रखे या ना रखे, सदका फ़ितर बहरहाल अगर वो साहिब निसाब है तो उस पर वाजिब है। अब सदका फ़ितर का अदायगी का वक्त क्या है? तो सदका फ़ितर अदा करने का अफसल वक्त तो यही है कि ईद की सुबह सादिक के बाद, यानी जब फजर का वक्त, नमाज का वक्त दाखिल हो जाए ईद वाले दिन, तो उसके बाद ईद की नमाज अदा करने से पहले पहले अदा कर दिया जाए। यानी तुलू सुबह सादिक से लेकर ईद की नमाज की अदायगी तक, इसके दरमियान में सदका फ़ितर अदा कर दिया जाए, ये सबसे अफजल वक्त है। अगर चांद रात में किसी ने सदका फ़ितर अदा कर दिया, या रमज़ानुल मुबारक के किसी भी दिन सदका फ़ितर अदा कर दिया, या रमज़ानुल मुबारक से पहले भी अगर किसी ने सदका फ़ितर अदा कर दिया तो तब भी अदा हो जाएगा, और ऐसा करना बिल्कुल जायज़ है। और अगर ईद का दिन गुज़र गया और किसी ने फ़ितरा अदा ना किया तो तब भी फ़ितरा मुआफ़ नहीं होता, बल्कि उम्र भर में जब भी अदा करें वो अदा ही होगा। अब रही बात कि सदका फ़ितर बस औक़ात घर का जो मर्द है वो सब की तरफ से ही दे देता है, तो क्या सब की तरफ से फ़ितरा इस तरह अदा हो जाएगा या इजाज़त लेनी चाहिए? तो देखें, वो अगर मर्द अपनी बीवी की तरफ से या अपनी बालिग औलाद की तरफ से, जिनका रोटी कपड़े वगैरह का खर्च है इसी के ज़िम्मे है, अगर वो उनकी इजाज़त के बगैर भी फ़ितरा अदा कर दे तो अदा हो जाएगा। हाँ, अगर इनका जो नानो नफ़का है, इनका रोटी पानी का जो ख़र्च वगैरह है इसके ज़िम्मे नहीं है शख्स के, मसलन बालिग बच्चे हैं, उन्होंने शादी करके अलग घर बसा लिया है और वो अपना गुजारा ख़ुद ही कर लेते हैं, तो अब ऐसी सूरत में इन औलाद का अगर बालिग फ़ितरा अदा करेगा तो इजाज़त के बगैर नहीं कर सकता। अगर इजाज़त के बगैर फ़ितरा ना देगा वो नफली सदका शुमार होगा, उनका फ़ितरा अदा नहीं होगा। इसी तरह अगर बीवी जो है वो शौहर के हुक्म के बगैर फ़ितराना अदा कर देती है शौहर का,
تو ایسی صورت میں شوہر کا فطرہ ادا نہیں ہوگا، شوہر کی اجازت سے ہی اس کا فطرہ ادا کر سکتی ہے۔ اب رہی بات کہ صدقہ فطر کن کو دے سکتے ہیں، تو جن کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں ان کو صدقہ فطر بھی دے سکتے ہیں، اور جنہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے ان کو صدقہ فطر بھی سکتے، ان کو صدقہ فطر بھی نہیں دے سکتے۔ سادات کرام کو چونکہ زکوٰۃ نہیں دے سکتے اس لیے ان کو فطرانہ نہیں دے سکتے۔ اسی طرح جو اپنی اولاد ہے، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی، ان کو بھی فطرہ نہیں دے سکتے۔ اسی طرح ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی، پردادا پردادی، پرنانا پرنانی، اوپر تک ان کو بھی فطرہ نہیں دے سکتے۔ اور جو صاحب نصاب ہیں ان کو بھی فطرہ نہیں دے سکتے، چونکہ ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے تو فطرانہ بھی نہیں دے سکتے۔ اگر کوئی فقیر شرعی بھائی ہے، بہن ہے، خالہ ہے، پھوپھی ہے، اسی طرح جو ہے وہ چچا ہے، چچے کی اولاد ہے، خالہ کی اولاد ہے، پھوپھی کی اولاد ہے، اگر یہ صاحب نصاب ہیں اور سید نہیں، صاحب نصاب نہیں ہے اور سید بھی نہیں ہے، سادات بھی نہیں ہے، تو پھر ان کو فطرانہ دیا جا سکتا ہے۔ اب صدقہ فطر کی مقدار کتنی ہے، تو اگر گندم یا اس کے آٹے یا اس کے ستو کا حساب لگایا جائے تو ان کی مقدار بنتی ہے 2 کلو میں سے 80 گرام کم، یعنی 2 کلو 80 گرام کم گندم یا اس کا آٹا یا اس کا ستو یا ان کی قیمت، یا اگر کھجور کے حساب سے دینا ہے، منقع کے حساب سے دینا ہے، جو کے حساب سے دینا ہے، یا جو کا آٹا دینا ہے، یا جو کے ستو دینے ہیں، تو ان میں جو مقدار ہے وہ ان کی مقدار بنے گی 4 کلو میں سے 160 گرام کم، 4 کلو میں سے 160 گرام کم، یا ان کی قیمت 4 کلو 160 گرام کم، احتیاطاً 4 کلو لگا لیں کہ زیادہ چلا جائے کم نہ ہو، تو 4 کلو لگا لیں گے، اصل میں تو 4 کلو میں سے 160 گرام کم ہے، تو یہ کھجوریں دے دیں اتنی، یا 4 کلو 160 گرام کم منقع دے دیں، کشمش دے دیں، یا 4 کلو 160 گرام کم جو دے دیں، یا اس کا آٹا دے دیں، یا کھجور وغیرہ دے دیں، اور یا ان کی قیمت دے دیں۔ یہ ایک صدقہ فطر کی مقدار ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ جو متوسط ہوتے ہیں، غریب ہوتے ہیں، ان پر فطرانہ واجب ہوتا ہے، صاحب نصاب ہیں، تو وہ گندم یا اس کے آٹے وغیرہ کے حساب سے دے رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی صاحب وسعت ہے، مالدار ہے، تو وہ پھر اس کو بہتر یہ ہے کہ وہ گندم کے حساب سے نہ دے، کھجور کا حساب کر لے، منقع کا حساب کر لے، جو کا حساب کر لے، تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ فقراء کا فائدہ ہو۔ اور ہمارے پاکستان کے اندر اب جو اعلان کیا گیا، دعوت اسلامی کی طرف سے بھی کیا گیا، دیگر علماء کی طرف سے بھی، پاکستان میں جو گندم کا اعلان کیا گیا کہ جو نارمل گندم ہے، درمیانی کوالٹی کی جو گندم ہے، اس حساب سے 100 روپیہ فطرانہ گندم کا حساب لگایا گیا، اور جو اعلیٰ درجے کی گندم ہے اس کے بنتے ہیں 125 روپے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ 125 کا حساب لگا لیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے زیادہ دیا ہے تو پھر کھجور، منقع، جو وغیرہ کا حساب لگایا جائے اور انہی کے حساب سے پھر فطرانہ ادا کیا جائے۔ یہ فطرانے کے حوالے سے کچھ اہم مسائل تھے۔